सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये जो परवेज हूद भाई साहब है ना, इन्होंने पाकिस्तानियों के कौम होने पर भी सवालिया निशान लगा दिया, सवाल उठा दिया और उन्होंने कहा सिंधी, बलोच, पश्तून सबको अलग अलग कौम जाहिर करने की कोशिश की है। ये तो बहुत बड़ा एजेंडा है जो मुझे नजर आ रहा है। ब्रिगेडियर साहब, आप कैसे देखते हैं? यानी लसानियत को फरोग दिया जा रहा है, पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश की जा रही है। ये पहली बात तो ये है कि ईस्ट पाकिस्तान बनने से, ईस्ट पाकिस्तान के बांग्लादेश बनने से टू नेशन थ्योरी जो है ना वो स्ट्रांग हुई है। यानी इस खित्ते में साबित हो गया कि मुसलमान अलग कौम और हिंदू अलग कौम है। क्योंकि बांग्लादेश जो बना, उन्होंने वो मुसलमान है ना, उन्होंने कोई हिंदू रिलीजन तो नहीं अडॉप्ट किया ना, उन्होंने अपने आप को सेकुलर डिक्लेयर किया। यानी उन्होंने नहीं कहा कि जी हमारे यहाँ कोई मजहब नहीं है। तो वो तो और स्ट्रांग हो गया इस खित्ते में ये केस कि हाँ, मुसलमान और हिंदू दो मुख्तलिफ कौम है और जो दो मुख्तलिफ ममालिक में दो मुख्तलिफ नॉर्म्स ऑफ लिविंग के तहत रहती है। अब जैसे पहले जिक्र हो रहा था और बड़ा ठीक है जी, एक कौम के अंदर भी फिर जो एक कौम होती है, आप कोई भी मुल्क उठा के देख ले, आप अमेरिकन उठा के देख ले, आप ब्रिटिशर्स उठा के देख ले, आप मिडल ईस्ट में उठा के देख ले, अरब ममालिक में उठा के देख ले, वहाँ पे आपको कितने ट्राइब्स मिलेंगे, कितने वहाँ पे कौमियत हैं। अपना अमेरिका इतना एडवांस मुल्क है, वहाँ पे टेक्सास के लोग अपने आप को डिफरेंट कहते हैं, जो बाकी लोग होंगे और वो अपने आप को मुख्तलिफ तरीके हैं अमेरिकन, लेकिन अपने आप को इलाके के हिसाब से भी पहचाने जाएंगे। इसी तरह हमारे यहाँ भी इलाके के हिसाब से बलोच भी हैं, सिंधी, और ये दुनिया में कहाँ किस खत्ते में होता है कि अगर एक मुसलमान हो तो सारे के सारे जो है एक ही खत्ते से ताल्लुक़ रखते हैं। तो जोग्राफिकल बाउंड्रीज होती है ना, जोग्राफिकल बाउंड्रीज। जैसे आप अभी अपना यमन को ले ले, आप जहाँ पे जंग हो रही है, वहाँ पे आपने बड़ी अच्छी बात की बाउंड्रीज होती है। तो ऐसे लोगों के बाउंड्री या दीवार कब कायम की जाएगी कि अपनी ज़बान को लगाम दे, कंट्रोल में रखें? ऐसी बातें नई नस्लों के दिमाग में डालने की कोशिश, ये जानने की कोशिश करूंगी दोनों मेहमानों से। सो कॉल्ड नाम निहाद इंटेलेक्चुअल परवेज हूद भाई साहब की, और मेरे साथ दोनों मेहमान जो मौजूद है, दोबारा तारुफ करवा देती हूँ। ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब और तस्नीम नूरानी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, दोनों मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अब गजनफर साहब, आपकी तरफ आना चाहूंगी। पाकिस्तान में हमने देखा कि जमहूरियत के नाम पर, जमहूर यानी अवाम को लूटा गया। अब इतना ही लिबरलिज्म के नाम पर पाकिस्तान की नजरियाती असास को बकायदा नुकसान पहुंचाया जा रहा है। मेरे मुताबिक ये बहुत खतरनाक है, इसको रोकना बहुत जरूरी है, लेकिन कब रोका जाएगा या फिर ऐसे चलता जाएगा और कितना नुकसान होगा नस्ल, ये जो आने वाली नस्लें हमारी, उनको? जो फिजिकल करप्शन होती है ना, उसके खिलाफ तो आप कानून बना लेते हैं, उसको कंट्रोल कर लेते हैं, कोई लॉज बन जाते हैं, कोई अपना अदारे हरकत में आ जाते हैं। ये जो नज़रियाती असास, जिसमें इंटेलेक्चुअल, जिसको आप इंटेलेक्चुअल करप्शन कहते हैं ना, जब ये की जाती है तो इसके अंदर इसको कंट्रोल करना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और उसके लिए सबसे ज़रूरी ये होता है कि वो लोग जो साहिब राय हैं वो अपनी राय से उसको काउंटर करने की कोशिश करें। अब ये जिस शख्स का आप जिक्र कर रही हैं, इस शख्स जैसे बहुत सारे लोग पाकिस्तान के अंदर और बहुत ममालिक में मौजूद होते हैं, लेकिन वो पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ ज़्यादा बात करते हैं, वो लीडरशिप के ख़िलाफ़ बात करते हैं, करंट इशूज़ के ख़िलाफ़ बात कर लेंगे। लेकिन जिस बुनियाद पे एक मुल्क वजूद में आया है, उस बुनियाद, उसकी जो बेसिस है, उसको आप एब्सर्ड तरीके से चैलेंज नहीं करते। जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे, तस्नीम साहब भी कह रहे थे कि ये कन्फ्यूजन, एक कन्फ्यूज किस्म की स्टेट है, एक कन्फ्यूजन है जिसको क्रिएट किया जा रहा है। वो खुद अपने जहन में उस शख्स को पता नहीं है, ही डजंट अंडरस्टैंड द पॉलिटिक्स ऑफ। एक फिजिक्स के टीचर से आप ये तवक्को रखती हैं कि वो पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदों को या जोग्राफियाई रियलिटीज़ को समझे, तो वो पेड आदमी तो कर सकते, वो पेड तरीके से तो आप कर सकते हैं। और इस किस्म के लोगों के मैंने देखा अपनी ज़िंदगी में कि इनके कहीं ना कहीं से कनेक्शन बनते हैं, क्योंकि ये जो इवन जो थर्ड जनरेशन वॉरफेयर होती है ना, इसमें आपको पे किया जाता है एक सोसाइटी में कन्फ्यूजन फैलाने के लिए। यू आर एक्टिंग ऑन सम मास्टर्स राइट, किसी के आप कहने पे काम कर रहे होते हैं। तो आप देखिए ना, पाकिस्तान के अंदर क्या, पाकिस्तान बनने से पहले जब ये सब कॉन्टिनेंट था, जब इंडिया नहीं बना था, जब यहाँ पे बलोच आबाद नहीं थे, जब यहाँ पे सिंधी आबाद नहीं थे, जब मोहम्मद बिन कासिम आया था तो वो सिंध में ही आए थे ना, एक लड़की की पुकार पे आए थे, वहाँ पे एक पाकिस्तान इस्लाम जो आया। ब्रिगेडियर साहब, आप यकीन से कहते हैं कि ऐसे लोगों ने अपनी हुकूमत वतनी का सौदा किया हुआ है, बिके हुए लोग हैं जो खुद को ये इंटेलेक्चुअल कहलवाते हैं। मुझे कोई शक नहीं है, ये इंटेलेक्चुअल सूडो इंटेलेक्चुअलिज्म के नाम पे ये लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं।
اور یہ استاد بھی نہیں ہوتے. یہ جو لوگ کسی کے کہنے پہ کام کر رہے ہیں نا, ان کو استاد کہنا ٹیچر اپنا استاد کے مقدس پیشے کی توہین ہے. دے آر پیڈ پیپل. ان کو کہا جاتا ہے کہ اس قسم کی جو ہے کنٹروورسی پھیلاؤ. غضنفر اس پوائنٹ کو سمجھ رہے ہیں, بہت سے لوگ اس پوائنٹ کو سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ بندہ کیا کرے, کس ایجنڈے پہ کام کرے, کس سازش پہ کام کرے. اس نے اپنی پیٹریوٹک فیلنگز کو بیچ ڈالا, اس نے اپنی حب الوطنی کا سودا کر ڈالا. اور ایک اس طرح جو ہمارے جو ینگ ایک لوگ ہیں, جنریشن ہے, نئی نسل ہے, ان کی ذہن سازی کر رہا ہے پاکستان کے خلاف, لسانیت کو فروغ دے رہا ہے, قومیت کو فروغ دے رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ان کو یونیورسٹیز جو جابز دیتی ہیں یا جہاں پہ پڑھا رہے ہیں ان کو نظر نہیں آتا, یا وہ ان کے ایجنڈے کو سمجھ نہیں پا رہے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹمنٹ کو آپ کو اگنور کرنا چاہیے, زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے, کیونکہ دیکھیے اس کی سوچ کتنی مذاق خیز ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب قائد اعظم تو عجیب آدمی تھے, انہوں نے ہمیں بتایا نہیں کہ ٹیکنالوجی کیسے ملک میں آئے گی, اور انہوں نے بتایا نہیں کہ جی فیڈریشن یا کنفیڈریشن ہوگی, انہوں نے ہمیں جاگیرداری کے بارے میں ختم نہیں کیا, انہوں نے جاگیرداری. تو وہ ان کو شاباش نہیں, ان کو شکریہ نہیں کر رہے کہ انہوں نے ایک ملک آپ کو, میں نے دنیا میں میرا خیال ہے یونیک کیس ہے جب بغیر کسی جنگ کے ایک ملک حاصل کیا, وہ اس کو نہیں کر رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے, اب قائد اعظم نے ملک دیا آپ کو, اور انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ جناب یہ ملک ہے جہاں پر کہ سارے جو مائنورٹیز ہیں وہ آرام سے رہیں گی, مسلمان ان کو چھیڑیں گے نہیں, اور مسلمان جو ہیں وہ اپنی زندگی مسلمان کے اسلام کے طریقے سے گزاریں گے یا جیسے بھی گزاریں گے. بٹ انہوں نے کہا کہ سب یہاں ایکول ہیں, کوئی یعنی انہوں نے ایک فلسفی دی. اب وہ یہ کہنا کہ جناب چونکہ ان کو ایک سال ان کو زیادہ ٹائم نہیں ملا تو انہوں نے ساری تفاصیل جو ہیں وہ طے نہیں کی. اچھا, پھر انہوں نے ایک اور دوسری مزیدار بات کی کہ انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے اگزامپل دیا اپنے تقریر میں کہ جی آپ دیکھیں جاپان کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے, نیدرلینڈ کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے, بنگلہ دیش کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے, وہ کیسے پھل پھول رہے ہیں. اب وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اسلام یا اسلامک اسٹیٹ نہ کہا جائے اور پاکستان سیکولر ہو. وہ سیکولر کا ورڈ استعمال نہیں کیا, انہوں نے آرڈنری ملک کا استعمال کیا کہ پاکستان کو ایک عام ملک ہونا چاہیے جیسے بنگلہ دیش ہے ان کے خیال میں, جیسے انہوں نے نیدرلینڈ اور جاپان. اب وہ ایک سوچ, ایک خاص سوچ ہے کہ بھئی پاکستان اسلامک اسٹیٹ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. انڈیا دیکھیں جو سیکولر ہے وہاں پر اس پاکستان سے زیادہ مذہب کے نام پہ دہشت یعنی ہو رہی ہے, دہشت ہو رہی ہے اور ظلم ہو رہا ہے. اور یہ ملک جو اپنے آپ کو اسلامک اسٹیٹ کہتا ہے, یہاں مائنورٹیز کے بارے میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. مطلب ہے کہ کہیں مائنر چیزیں ہو سکتی ہیں جو کہ پاکستان کے اپنے مسلک کے بھی آپس میں لڑائیوں میں ہو رہی ہیں. جی, مطلب ہے کہ کہیں ایسا سیریس مسئلہ نہیں ہے, انسیڈنسز ہیں, یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نہیں ہے, مگر ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. سو دیرفور میں نہیں سمجھتا کہ ان کی سوچ بڑی کوئی کلیئر ہے یا اس کو کوئی اہمیت دینے کی ضرورت ہے. جو ٹو نیشن تھیوری ہے وہ تو اب انڈیا نے خود ثابت کر دی, جیسے آپ بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں, سارے لوگوں کو پتا ہے کہ اب تو تسلیم صاحب ایسے لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے نا کہ آپ اپنا نفسیاتی علاج کروائیں, کسی سائیکیٹرسٹ سے رابطہ کریں. کیوں بریگیڈیئر صاحب, اہمیت تو ہم ان کو نہیں دے رہے, لیکن یہ جو فضول قسم کی باتیں کر رہے ہیں اور جو ہماری ایک ینگ جنریشن ہے ان کی ذہن سازی کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف, اس طرح کے بندے کو آپ سائیکیٹرسٹ میں تو ریفر کر سکتے ٹی وی کے ذریعے کہ بھائی صاحب علاج کروائیں اپنا. میں تسلیم صاحب کی اس بات سے بھی ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں اس کو زیادہ وہ امپورٹنٹ, کیونکہ یہ ہے ہی اس قسم کا شخص نا, از اے تھرڈ کلاس پرسن. جو فزکس کا آدمی جب آپ کے ڈیموگرافک اور آپ کے ہسٹوریکل آسپیکٹ سے کامنٹ کرنے لگے تو وہ تو اس کی تو ذہنی کیفیت پہ بھی شک ہوگا نا کہ جی وہ آپ فزکس پڑھاتے پڑھاتے ادھر کدھر آ گئے. آپ جائے اپنا کسی نفسیات سے علاج کرائے. قائد اعظم یونیورسٹی کے طالب علم جو ہیں وہ بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں, ان کو اس شخص سے سوال کرنا چاہیے. بڑا اچھا ایکیڈمک ایٹماسفیئر ہوتا ہے قائد اعظم یونیورسٹی میں, لیکن یہ اس کی عادت ہے, یہ اس کی پہلی بات نہیں ہے. دس مین ہیز اس کو تو میں استاد کہنا, میں نے اس سے پہلے بھی اس کی بہت ساری باتیں سنی ہیں, اس کو تو استاد کہنا, میں نے آپ سے پہلے عرض کیا نا, اس کو استاد کہنا استاد کے پیشے کی توہین ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.